अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर ताहिरा। प्रोग्राम है सेहत सबके लिए। आज का जो हमारा मौजू है ना वो तो बहुत ही अहम है, क्योंकि अब तक जितने भी हमारे पास डॉक्टर्स आए हैं उन्होंने हमेशा स्ट्रेस किया है कि किस तरह एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है। स्पेशली आपने देखा होगा कि जब हमारे ऑर्थोपेडिक सर्जन आए थे, उन्होंने जब बताया, जो हड्डियों के डॉक्टर थे, हम उनसे जो कुछ भी पूछते थे कि घुटनों में दर्द है, गर्दन में दर्द है, कंधे में दर्द है, कमर में दर्द है, तो क्या करें, क्या सर्जरी और मेडिसिन पे जाएं, तो उन्होंने सबसे पहले कहा नहीं, सबसे पहली फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट आपकी फिजिकल थेरेपी या फिजियोथेरेपी है। अब फिजियोथेरेपी क्या है, क्योंकि हमारे यहाँ तो ये कॉन्सेप्ट होता है शायद सिर्फ एक्सरसाइज जो है कॉस्मेटिक रीजन से की जाती है, कोई मालिश कर देना काफी होता है, ये नहीं है। ये एक पूरी मुकम्मल साइंस है जिसमें न सिर्फ आपकी दर्द ठीक होती है बल्कि आपके जो जॉइंट्स हैं, आपके जो जोड़ हैं, आपके मसल्स हैं, पट्टे हैं, वो भी बहुत ज्यादा मजबूत और स्ट्रांग होते हैं। हमारे यहाँ क्योंकि जैसे ही बुढ़ापा आता है दर्दें होना शुरू हो जाती है, लोग जो है गोली पे गोली खाते हैं, अपना मैदा, अपना गुर्दा, अपना जिगर सब कुछ तबाह कर देते हैं। और बात सिर्फ दर्दों तक नहीं, रेंज ऑफ मूवमेंट की भी होती है कि कितना आप अपना जितना भी जिस्म का हिस्सा है उसको कितना फ्रीली हिला सकते हैं, या कोई ना कोई डिसेबिलिटी तो नहीं हो रही या डिफॉर्मिटी तो नहीं हो रही। हमारे यहाँ एक्सीडेंट हो जाए, बच्चा बेचारा सीपी से पैदा हो जाए, उसके दिमाग को खून ना मिला हो, या स्ट्रोक या फालिज का अटैक हो, तो उसके बाद लोग जिंदगी भर के लिए जो है वो माजूर हो जाते हैं। इस माजूरी से कैसे बचा जा सकता है? अगर वो वक्त पे फिजिकल थेरेपी की तरफ आ जाए, फिजियोथेरेपी के ऊपर अपना जो है पूरा का पूरा रुझान जो है उसका और इंटरेस्ट और ट्रस्ट डेवलप करें, ये सारी चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे, ताकि ना बच्चे ना बड़े जो हैं वो डिफॉर्मिटी या डिसेबिलिटी और डिपेंडेंस की तरफ ना आए बल्कि इंडिपेंडेंट हो सके। मैं बहुत मशकूर हूँ, आज के हमारे जो गेस्ट हैं वो डॉक्टर हैं, फिजिकल थेरेपी के फिजियोथेरेपिस्ट हैं, डॉक्टर अरसलान सज्जाद हैं, जो लीडिंग एज फिजियोथेरेपी एंड रिहैबिलिटेशन सेंटर के सीईओ भी हैं। ये साथ कायरोप्रैक्टिस भी करते हैं। कायरोप्रैक्टिस क्या है वो भी उनसे पूछेंगे। कायरोप्रैक्टिस में आपकी अलाइनमेंट, स्पाइन की अलाइनमेंट, आपकी पोजीशनिंग, उस सब को भी सीधा किया जाता है। वेस्ट में तो बहुत फेमस है, पर हमारे यहाँ उतनी फेमस अभी नहीं हुई है, इन्होंने इंट्रोड्यूस कराई है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस डॉक्टर अरसलान। कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक। सबसे पहली बात तो डॉक्टर अरसलान, हम बात करेंगे ना हमारे पोस्चर के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ जब से ये फोन और कंप्यूटर आया है, सारे बच्चे हों या बूढ़े हों वो यूं रहते हैं हमेशा, और सीधा बैठते भी नहीं, क्राउच करके बैठते हैं। हालांकि हमारे जो बाबा कौम थे, कायदे आजम, वो कितना सही और सीधा बैठते थे, लेकिन हमारे बच्चे और सारे जो है वो झींगा बने रहते हैं, और उसकी वजह से जो प्रॉब्लम्स आती हैं और उसके लिए क्या करना है वो बताइए। मेरा तकरीबन कोई 10 से 11 साल का एक्सपीरियंस हो चुका अब तक, और मेरी टोटल जितनी भी क्लिनिकल प्रैक्टिस है अब तक, उस सब का जो निचोड़ है ना वो ये है कि जो पोस्चर है ना, दैट इज़ योर की, दैट इज़ द इम्पॉर्टेंट थिंग, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इन योर होल बॉडी। अब होता इस तरह है कि जितने भी प्रॉब्लम्स आना शुरू होते हैं वो सारे पोस्चर से रिलेटेड होते हैं। जब हम एक पोस्चर अपना ख़राब करके बैठना शुरू करते हैं, जैसे अक्सर औकात पेशेंट्स आते हैं मेरे पास जो 9 to 5 की जॉब में आते हैं, वो जब आएंगे तो उनका सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होगा कि सर हमें नेक पेन होती है या हमें बैक पेन होती है। ये दो चीज़ें सबसे कॉमन है मेरे पास जो आती हैं। अब वो क्यों होती हैं? बिकॉज दे स्टार्ट सेटिंग इन अ सी पोजीशन, सी शेप स्पाइन में बैठना शुरू करते हैं। इनिशियली जब अल्लाह ताला हमें पैदा करता है तो हमें एस शेप में, हमारी जो स्पाइन होती है दैट इज़ इन एस शेप, बट वो एस शेप को आहिस्ता आहिस्ता हम लोग सी शेप में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, स्ट्रेस होता है, बर्डन होता है। अब उसी से रिलेटेड सारी नेक, बैक, आपकी स्पाइन, आपका मिड थोरैसिक, ये जितनी भी चीज़ें सारी की सारी उसी से रिलेटेड होती हैं। सो अगर हम अपने पोस्चर को ठीक कर लें, अपने पोस्चर से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको ठीक कर लें, तो मेरे ख्याल से ये सारी चीज़ें आप प्रिवेंट कर सकते हैं। आप पोस्चर कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि ऐसे नहीं बैठना है ना, तो बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट होके बैठना है, गर्दन को भी सीधा रखना है, कमर को भी सीधा रखना है, और जो सीट है उसके पीछे तक होना है। क्योंकि देखिए हमारा प्रोग्राम बहुत सारे ड्राइवर्स देखते हैं, हमें खुद भी हम ड्राइवर बन गए हैं 2-2 घंटे के ट्रैफिक जैम में, तो क्या आइडियल पोस्चर या सीट कैसी होनी चाहिए, चाहे वो ऑफिस में हो? देखिए, जो आपकी सीट होनी चाहिए ना, सबसे ऑफिस की अगर हम बात करें स्पेसिफिकली, तो आपकी सीट शुड बी लॉक्ड। ठीक है, इट शुड बी, जो उसका बैक एरिया है वो 90 डिग्री पे होना चाहिए, बिल्कुल 90 डिग्री पे होना चाहिए। आपकी जो चेन होती है थोड़ी सी टक्ड इन होनी चाहिए, शोल्डर्स आपके थोड़े से रिट्रैक्टेड होने चाहिए, पीछे की तरफ। ठीक है, और जो चेस्ट है आपकी बेसिकली दैट शुड बी अप एलिवेटेड। ठीक है, आपका जो लेग्स हैं वो 90 डिग्री के ऊपर होनी चाहिए, मतलब ऐसे बैठना चाहिए, जी बिल्कुल 90 डिग्री पे होना चाहिए। और आपकी सीट जो वो भी इस तरह होनी चाहिए कि आपकी जो नीज हैं और आपके हिप्स वो 90 डिग्री पे प्लेस्ड हो। अच्छा,
یہ چیز ہے. اب تو آپ اس کے اندر اپنا پوسچر مینٹین کر بیسیکلی سکتے آپ نے ہیں. 90 ڈگریز پہ نیز کو بھی رکھنا ہے, یوں کرنا ہے, جی. کمر کو سیدھا رکھنا ہے, Yes. پیچھے کی طرف بیٹھنا ہے, گردن کو سیدھا رکھنا ہے اور چن کو یوں تھوڑا سا اور شولڈر tucked کو in. پیچھے. Yes. اب آپ تھوڑی سی کوئی ایکسرسائز ڈیمونسٹریٹ کریں گے کہ جو لوگ پورا دن بیٹھ کے کمپیوٹر کو دیکھتے ہیں یا اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہوتے ہیں یا فون کو دیکھتے ہیں, وہ اپنی گردن کے درد کے لیے کون سی کیا چیز کریں جو بیٹھ کے وہ کر سکتے ہیں اور کتنا فریکوینٹلی کرنا ہے؟ اچھا دیکھیں بیسکلی اس طرح کہ اب جیسے اگر ہم بات کرتے ہیں 8 آورس جاب والوں کی, ٹھیک ہے, تو اس کے اندر ہے یہ کہ ہر گھنٹے میں کوشش کریں کہ 2-3 منٹ 1-2 منٹ لے لیں, تھوڑا سا بریک لے لیں, اور بریک لینے کے بعد وہ کچھ ایکسرسائز ہیں جیسے ہم کر سکتے ہیں. ایک تو آپ نے یہ سر کو آپ نے اب ہم نے ایک ٹرم ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں سرکمڈکشن. ٹھیک ہے. اب سرکمڈکشن کا مطلب یہ ہے کہ پوری روٹیٹ کرنی ہے آپ نے, ٹھیک ہے. وہ ایونچولی کیا کرے گی کہ آپ کے مسلس کو سارے کو ریلیز کرے گی, تھوڑا سا بلڈ فلو انکریز ہوگا. ہمارا کام ہے بلڈ فلو کو انکریز کرنا. بلڈ فلو انکریز ہوگا تو مسلس آپ کے جتنے بھی ہیں وہ اپنی جگہ پہ ان پلیس ہوتے ہیں. دس از ون آف دی, ٹھیک ہے, یہ آپ نے ایگزیکٹلی یہ کیا, یہ چیز, اور پھر اس کو اینٹی کلاک وائز اسی طرح واپس لے کے آنا ہے. دس از نمبر 1. اور یہ کتنی دفعہ کرنا ہے؟ یہ آپ نے اگر مطلب ہر گھنٹے میں کوشش کریں 1 دفعہ کر لیں اس کو. ہر گھنٹے میں 1 دفعہ پورا رائٹ سائڈ کلاک وائز اور اینٹی کلاک وائز کر لیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پھر آپ نے یہ اپنا جو ہینڈ ہے اس کو پیچھے کر لینا ہے, شولڈر کو پیچھے کر لینا ہے, یہاں سے آپ نے اپنی نیک کو پکڑنا ہے اور آپ نے اس کو اسٹریچ کرنا ہے. اچھا, ایک دفعہ لیفٹ پہ, یس, ٹھیک ہے, اسٹریچ کریں گے. ہاں جی, کوشش اس طرح کرنی ہے کہ آپ کا جو ایئر لوب ہے, سوری ایئر ہے, اس کا جو اوپر والا پارٹ ہے اس کے اوپر آپ نے رکھنا ہے, اور یہ آپ نے اس طرح اسٹریچ کر کے رکھنا ہے. اینڈ کیپ اٹ اسٹریچڈ فار ایٹ لیسٹ 5 to 10 seconds. اوکے, سو دیٹ کہ اسٹریچ ایک ہاتھ پیچھے کرنا ہے, دوسرا یوں کرنا ہے, اور اس کو اور سائملٹینیسلی دوسری سائیڈ پہ بھی کتنی دیر رکھنا ہے؟ 10 سیکنڈ, اور پھر دوسری طرف بھی ایسے ہی کرنا ہے. اوکے, تو آپ نے کہا کہ پہلے آپ نے روٹیٹ کرنا ہے کلاک وائز, پھر روٹیٹ کرنا ہے اینٹی کلاک وائز, اور پھر یہ والا اسٹریچ اس طرح رکھ کے یوں ہم نے اسٹریچ کرنا ہے فور 10 سیکنڈ. یہ گردن کی درد کے لیے. اور بھی بہت ساری ایکسرسائزز ہیں, بہت اچھی ایکسرسائز ہیں, لیکن یہ 2 ایسی کامن ایکسرسائز ہیں جو ہر کسی کو پتہ بھی ہوتی ہیں, اور موسٹلی لوگ جو ہیں وہ اس کو پرفارم ایزیلی کر سکتے ہیں. کچھ تھوڑی سی کمپلیکس ہوتی ہیں, وہ اس طرح بتانا مشکل ہو جاتا ہے, ذرا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن جن کو جیسے فار ایگزامپل اینکائلوزنگ اسپونڈلائٹس ہے, یا ادھر درد ہے, فیوژن یا ہیڈ ایک ہے, وہ بھی یہ کر سکتے ہیں. دیکھیں جو ہیڈ ایک ہے نا, دیٹ ابھی ریسنٹلی بلکہ دیر از اے فرینڈ آف مائن ہو آسکڈ می, وہ ہم نے اپنے سوشل میڈیا پہ ایک کوئی پوسٹ ڈالی اس طرح کی, بیکاز میگرینس اور ہیڈ ایکس دیز آر ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ٹو یور دس مسل, ناٹ دی مسلس. مسلس کون سے؟ ٹریپیزیس مسل ہے ہمارے پاس, ٹرنوکلیڈرماسٹوئڈ, یہ والے مسل, یہ والا مسل ہے, یہ والا مسل ہے. یس ایگزیکٹلی, جب یہ سخت ہو جاتے ہیں, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگین دا پوسچر, میں نے اسٹارٹ ہی پوسچر سے اس لیے کیا ہے کیونکہ جب ہم پوسچر یوں رکھتے ہیں تو ہماری فارورڈ ہیڈ نیک پوسچر ہو جاتا ہے. اب وہ آٹومیٹکلی سارے کا سارا آپ کا جتنے بھی مسلز ہیں یہاں پہ وہ سارے کے سارے اسٹریچ ہو رہے ہیں, کھچنا شروع ہو گئے. جب وہ کھچنا شروع ہو جاتے ہیں اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. اب اسٹفنس ریجیڈیٹی میں کنورٹ ہوتی ہے, ریجیڈیٹی پھر فردر آپ کے ٹریگر پوائنٹس بناتی ہے آپ کے ڈفرینٹ مسل کے اندر. ٹھیک ہے, جب وہ ٹریگر پوائنٹس آپ کے انگیج ہو جاتے ہیں تو دین یو اسٹارٹ ہیونگ اے لاٹ آف ٹربل اینڈ پین. اور خاص طور پہ یہ اوسیپٹ کے اندر, یہ جو آپ کا سر کا پیچھے اسکل کا جو اسکل یا کھوپڑی جسے ہم کہتے ہیں, اس کے پیچھے جو مسل ہے جہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے, اسی کے اندر. اب میرے پاس آج کل ریسنٹلی ایک پیشنٹ آتے ہیں, ہی کمز فرام سوابی آئی گیس. سو وہ کہتا ہے مجھے یہاں پین ہے, مجھے یہاں پین ہوتی ہے, جب میں نیچے کرتا ہوں اپنی گردن کو تو مجھے یہاں پین شروع ہو جاتی ہے. نا واٹ از دا ریلیشن آف, یس. دین آئی ٹولڈ ہم کہ یہ ہے. دین ہم نے پھر ٹریٹمنٹ میں ڈرائی نیڈلنگ کی ہے اس کی, اس کے علاوہ ہم نے اس کا الیکٹرو آکیپنکچر کیا, کائروپریکٹس کی ہے, ساتھ میں مینول موبلائزیشنس کی ہیں. سو اس نے بڑا ہمیں اچھا امپیکٹ دیا ہے. لیکن سمجھنے کی بات یہ کہ سب سے امپورٹنٹ آلویز کیپ دا پوسچر اپ رائٹ, ورنہ ادروائز ہوتا ہی ہے کہ پھر کچھ عرصے بعد یہ ہوگا. ابھی تو چلیں 25-30 ایسی ایج ہے ہم برداشت کرتے رہتے ہیں, 35-40 پلس پہ جا کے یہی چیزیں اسپونڈیلوسس میں کنورٹ ہوتی ہیں. بالکل, کتنی صحیح بات آپ نے کی ہے کہ آپ نیک کے لیے, کیونکہ اس کی جو مسلز ہیں ان کو ٹینس نہیں ہونے دینا, اور بلڈ سپلائی, خون کی روانی جو ہے وہاں پہ رکھنی ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ نیک کی ایکسرسائزز کرتے رہیں تاکہ سر کا درد بھی سالو ہو جائے. ہمارے یہاں تو آپ دیکھیں سارا فوکس ہی سر کا درد ہوا گولیوں پہ, یہ دیکھا ہی نہیں جاتا کہ پوسچر اس کا ریزن ہو سکتا ہے. لیکن اب چینج آ گیا بہت زیادہ. اب میرے پاس جتنے بھی پیشنٹس آتے ہیں وہ یہی سب سے پہلے پوچھتے ہیں آپ میڈیسن دیں گے یا ایکسرسائز کرائیں گے, یا مطلب کہ آپ اپنی کو ٹریٹمنٹ دیں گے. اینڈ وین دے کم ٹو نو دیٹ وی ڈو ناٹ give the medicines, they feel relieved.
because they are already taking a lot of medications. बिल्कुल. अच्छा, थोड़ा सा बताएं, एक्सरसाइज के साथ साथ ये जो मालिश है या मसाज है, इसका क्या रोल है? फिर अक्सर जो है वो गर्म पैक रखा होता है, हॉट पैक होता है, कोल्ड पैक होता है, उसका क्या रोल है? और फिर एक जो टेंस मशीन होती है, जो फिजियोथेरेपिस्ट हमेशा एक टेंस मशीन लगा देते हैं या इंफ्रारेड लाइट लगा देते हैं, इन सारी चीज़ों का भी क्योंकि बड़ा कंफ्यूजन होता है कि भाई इन्होंने हमें ये क्या लाइट में बिठा दिया, फिर वो मशीन लगा दी, तो व्हाट इज दैट? दो तीन चीज़ें हैं. सबसे पहले हमारा जो प्रोटोकॉल स्टार्ट होता है तो उसमें टेंस जो आप आते नहीं है, उसको हम कहते हैं ट्रांसक्यूटेनियस इलेक्ट्रिकल नर्व स्टिमुलेशन. ठीक है. हम वो क्यों करते हैं? क्योंकि हमारी एक थ्योरी है विच इज़ नेम्ड एज पेन गेट थ्योरी. ठीक है. वो पेन गेट थ्योरी के मुताबिक ये होता है कि जिस जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, जिस मसल में आपके पेन है, उसके अंदर एक सेंसरी नर्व होती है. ठीक है. उस सेंसरी नर्व के थ्रू ब्रेन तक एक मैसेज जाता है कि यहाँ पे पेन आ रही है. अच्छा, अब हम जब टेंस लगाते हैं या ट्रांसक्यूटेनियस इलेक्ट्रिकल नर्व स्टिमुलेशन या इंटरफेरेंशियल करंट लगाते हैं या रशियन करंट, ऐसा की बहुत सारी चीज़ें हैं. जब हम वो यूज़ करते हैं तो उससे होता है कि हम एक रिस्पॉन्स जनरेट कर रहे होते हैं, हम उसको ब्लॉक कर रहे होते हैं. ठीक है. उस पेन को ब्लॉक करते हैं और मैसेज पहुंचाते हैं कि देयर इज नो, उसको पेन गेट को बंद कर रहे होते हैं. अच्छा, ठीक है. अच्छा, नंबर 1. नंबर 2, जो आपने कहा आईआर लैंप हो गया, इंफ्रारेड लैंप हो गया, अब तो ऐसे ऑब्सोलीट हो गया है, लेकिन कुछ इदारों में भी लगाते होते हैं. वो ये हो गया हीटिंग पैड या हॉट पैक, जो हॉट फर्मेंटेशन जिसको हम यूज़ करते हैं, ज़्यादा प्रोफेशनल अगर हम बात करें तो वो हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं ताकि जो आपके जितने भी मसल्स हैं वो सारे के सारे हम रिलैक्स कर सकें फॉर द टाइम बीइंग, सो दैट वी कैन ट्रीट द पेशेंट. ओके, सो दीज आर ऑल वार्मिंग अप बिफोर योर. एग्जैक्टली. एक कॉलर की जाने पड़ते हैं. जी, अस्सलाम वालेकुम. कौन कहाँ से? वालेकुम सलाम, मोहम्मद जुल्करनैन खान कोटली आज़ाद कश्मीर से बात कर रहा हूँ. जी, पूछिए सवाल अपना. मेरा सवाल है, मैं जब सोता हूँ रात को, सुबह उठता हूँ ना, तो मेरे पाँव के जो तलिए हैं ना, उनमें बहुत ज़्यादा दर्द होता है और थकावट महसूस होती है और टांगों घुटनों के नीचे जो सामने वाले पट्टे नहीं है, बहुत ज़्यादा दर्द करते हैं. उम्र कितनी है आपकी? 30 साल. 30 साल? जी. 30 साल इनकी उम्र है. ये कहते हैं कि जब ये सोते हैं, अब हम पोस्चर की बात करते हैं तो इसमें गद्दे और आइडियल स्लीपिंग की भी बात बता दें कि क्या है, तो फिर हम इनको जवाब भी दे देते हैं मजीद. उसमें इस तरह है कि अब 2-3 तरह के फॉर्म्स आते हैं आजकल. एक तो नॉर्मल जो प्लेन मैट्रेसेस एक ज़माने में आते थे और अभी भी आते हैं, और दूसरा एक आता है ऑर्थो मैट्रेस आता है. ऑर्थो मैट्रेस की एफिकेसी ज़्यादा बेहतर है. ठीक है. और थोड़ा सा एक ऐसा आपका गद्दा होना चाहिए जो बहुत ना नरम हो ना बहुत सख्त हो. ठीक है. एक मीडियम सा गद्दा हो आपका, उसके ऊपर आप अपना, और फ्लैट होना चाहिए बिल्कुल, या जैसे कुशन रख देते हैं उसके ऊपर, वो ठीक है? नहीं, नॉर्मल फ्लैट रखें. फ्लैट. और तकिया कितना हाई होना चाहिए? तकिए की जो तकिए का एक कॉन्सेप्ट है. तकिए का कॉन्सेप्ट ये है कि जो ईयर लोब है ना आपका, इसका जो बेस है, इससे लेके जो आपकी क्लेविकल, ये जो हांसले की हड्डी होती है, ठीक है, ब्यूटी बोन जिसे हम कहते हैं, इसके हद तक ये हर बंदे का डिफरेंट होता है. इसका जितना डिस्टेंस होता है ना, उतना डिस्टेंस मेंटेन करके आपका तकिया होना चाहिए. और थिकनेस उतनी होनी चाहिए. थिकनेस उतनी होनी चाहिए. अच्छा. मतलब कि इस तरह होना चाहिए कि जो आपका तकिया है ना, जब आप लेटें तो आपकी जो स्पाइन है वो अलाइंड रहे. बेसिकली स्पाइन को सीधा रख के सोएं, कोई ऐसे गड़े वाले जो चारपाइयां होती हैं, और उल्टा ना सोएं. तो उसकी 2 रीजंस है. एक तो सुन्नत नबवी कि वो मना करती है कि मतलब आप ना सोएं, इस तरह उल्टा ना सोएं. जी, एग्जैक्टली. दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो स्पाइन है, दैट इज द हैवीएस्ट ऑब्जेक्ट या हैवीएस्ट जो सिस्टम है हमारा पूरे बॉडी के अंदर है. जब हम उल्टा सोते हैं तो उसका पूरा प्रेशर आपके ऑर्गन्स पे भी आता है. And then you start having also back pain. तो बेसिकली उल्टा भी नहीं सोना और आपने सीधा सोना है. और जैसे वो कह रहे थे कि उनके तलवों में भी दर्द है, उनके जो है टांगों में भी दर्द है. एक तो विटामिन डी भी अपना चेक करा लीजिए और साथ डायबिटीज वगैरह के लिए भी चेक कर लीजिए. प्लांटर फेशियाइटिस के लिए भी इन्वेस्टिगेट करा लें और फिर फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाएं और वो आपको प्रॉपर फिर बताएंगे कि कोई किसी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी की वजह से है, किसी मिकदार की कमी की वजह से है, या फिर कोई और रीजन है जिसकी वजह से आपको ये कमजोरी और दर्द. लेकिन हाँ, जो वो काम करते हैं, तो जैसे अगर कोई है तो उसको थोड़ा सा बताएं कि वो ऐसी कौन सी एक्सरसाइजेस करके सोए या सोने के बाद सुबह उठ के जाग के करे, ताकि उसको ये जो रात की लेथार्जी है, सुबह उठ के जो मॉर्निंग स्टिफनेस होती है ऑस्टियो आर्थराइटिस में, ये रूमेटॉइड आर्थराइटिस वगैरह में होती है ना, तो ये जो मॉर्निंग स्टिफनेस है, इससे जान छुड़ाने के लिए कौन सी एक्सरसाइजेस आइडियल है फिजियोथेरेपी? देखें, 2 चीज़ें, अगर हम 2 चीज़ों की बात करते हैं, एक ऑस्टियो आर्थराइटिस है और एक रूमेटॉइड आर्थराइटिस है. रूमेटॉइड आर्थराइटिस तो छोटे जॉइंट्स के आपके जितने भी होते हैं ना, वो डिजीज़ है जिसमें ये उंगलियां आ गई, खास तौर पे उंगलियों से स्टार्ट होता है, फिर रेस्ट हो गई, एल्बो हो गई. जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है वो ज़्यादातर आपके बिग जॉइंट्स में आता है. हिप, आपके ये घुटना, जो नी हो गया आपका, घुटना हो गया, इसमें आ गया.
اب اس میں اس طرح ہوتا ہے کہ جب ریومیٹائڈ آرتھرائٹس ہے تو ہمیشہ اس کو آپ نے کبھی بھی اس میں ہاٹ فرمنٹیشن نہیں کرنی ہے. اچھا تو ریومیٹائڈ میں آپ نے آپ نے کبھی ہارٹ بھی سیکنا یس نہیں ہے. نو ناٹ ایٹ آل بیکاز وہ آٹومیون ڈیزیز ہے. ہاں آٹومیون ڈیزیز ہے. آٹومیون ڈیزیز بلڈ اسٹریم میں ہوتی ہے, وہ جگہ جگہ افیکٹ کرے گی, سویلنگ کریٹ کرے گی. سویلنگ کے اوپر اگر آپ ہارٹ فرمنٹیشن کرتے ہیں تو مزید سویلنگ ہونا شروع ہو جائے گی. اور اگر آپ آسٹیو آرتھرائٹس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں پھر ہم ہارٹ فرمنٹیشن کرتے ہیں. اس کے اندر ہم جو نی جوائنٹ ہے یا آپ کا ہپ جوائنٹ جہاں پہ بھی ایشو ہے اس کے اوپر ہم لوگ, کیونکہ اس میں ہوتا ہے کہ آسٹیو آرتھرائٹس میں خاص طور پہ کہ ہمارے جو نی جوائنٹ ہے اس کے جو ساتھ جتنے بھی مسلز ہیں وہ آپ کے اسٹیف ویکنس تو ہوتی ہے, سافٹ میں اسٹیفنس بھی ہوتی ہے, تو اس پہ آپ سیک لگا اس میں ہم سیک لگاتے ہیں تاکہ مسل ریلیز ہوں. اور پھر اس کے بعد ہم نی آئسومیٹرکس پہ جاتے ہیں. ہم نی آئسومیٹرکس جیسے جن پیشنٹس کو یا جو بھی دیکھ رہے ہیں جن کو بھی یہ ایشو ہے وہ کیا کر سکتے ہیں کہ ایک ٹاول لیں, گھر پہ ایزی رہیں. سب سے پہلے کوئی ہاٹ واٹر بوٹل ہے گھر پہ وہ لگائیں, ساتھ میں کوئی اگر والٹرول جیل ہے وہ لے لیں, وہ اس کے اوپر اپلائی کریں. اپلائی کرنے کے بعد اوپر ہاٹ فرمنٹیشن کریں تھوڑی دیر کے لیے, اور اس کے بعد پھر ایک نی آئسومیٹرکس کی ایک ایکسرسائز ہوتی ہے. پلو یا ٹاول کو آپس میں رول کریں. رول کرنے کے بعد آپ نے اس کے نیچے رکھنا ہے اینڈ دین یو ہیو ٹو پریس اٹ اینڈ یو ہیو ٹو انگیج دیز مسلس, ناٹ دیز مسلس. یہ ہپ کو مت چھیڑیں, ادھر سے انگیج کریں سو دیٹ کہ وہ مسلس کے اوپر ہم اسٹرینتھنائز کر سکیں. اس میں ہوتا کیا ہے آسٹیو آرتھرائٹس میں کیوں یہ پین آتی ہے زیادہ, کہ جب آسٹیو آرتھرائٹس میں بیسیکلی جوائنٹ ڈیفارمیشن ہو رہی ہوتی ہے. جب جوائنٹ ڈیفارمیشن ہوتی ہے تو برین تک سگنل جا رہا ہے, وہی پین کا جا رہا ہے سارا, ٹھیک ہے. تو وہ واپس برین اس کو بھیجتا ہے سگنل مسلس کو کہ کنٹرول دس. وہ ایک مسل گارڈنگ کا پروسیجر سٹارٹ ہو جاتا ہے. جب وہ مسل گارڈنگ کا پروسیجر سٹارٹ ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے سٹفنس شروع ہو جاتی ہے. دین وی ہیو ٹو ریلیز دا مسل اینڈ دین وی ہیو ٹو ٹرین دا مسل اگین, کیونکہ مسل, اور دوسری بات یہ کہ جب مسل کی اپنی اسٹرینتھ ہی اتنی نہیں ہے تو وہ پھر کیا کرتا ہے کہ اس کا جو پریشر ہے وہ شیئر نہیں کرتا ہے. بالکل, کتنا امپورٹنٹ پوائنٹ انہوں نے کیا کہ پہلے تو فرق آپ دیکھ لیجئے کہ ریومیٹوئڈ آرتھرائٹس ہے کہ آسٹیو آرتھرائٹس ہے. چھوٹے جوائنٹس انوالوڈ ہے, اور اگر آپ ٹیسٹ کراتے ہیں آر اے فیکٹر پازیٹیو ہے تو وہ ریومیٹوئڈ آرتھرائٹس ہے. اس پہ آپ نے گرم سیک نہیں لگانا, اس کے ڈفرنٹ ڈیزیز موڈیفائنگ ڈرگز ہوتے ہیں وہ آپ کو لینے ہوں گے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن اگر بڑے جوائنٹس ہیں جیسے کہ آپ کا گھٹنا ہو گیا اور اس کو آسٹیو آرتھرائٹس کہتے ہیں, تو اس میں انہوں نے کہا کہ گرم سیک بھی لگائیں, اور جو ایکسرسائز ہے جس کے نیچے آپ تولیہ رکھیں یا پلو رکھیں اور اس کے اوپر پریس کریں. اب کالر کی جانب بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم. جی کون بول رہی ہیں اور کہاں سے؟ میں مریم بول رہی ہوں سیالکوٹ سے. جی بتائیے مریم, اپنی عمر بتائیے اور پرابلم. جی میرا بھتیجا ہے تقریباً 13-14 سال کا. اس کو بخار ہوا تھا تو اس کے بازو میں نا ڈاکٹر نے انجیکشن لگوایا تھا. تو وہ اب نا اس کا بازو بھی اتنا کام نہیں کرتا, اور ہاتھ تو بالکل ہی نا اس کا مطلب چیز نہ گرپ نہیں کر سکتا. وہ اس کی فزیو تھراپی بھی کروائی ہے, وہ پنجہ کا بھی انہوں نے ہاتھ پہ اس کے لگایا تھا, لیکن نا اس کو فرق نہیں پڑا. بہت علاج کروایا اس کا. تو میں نے یہ ڈاکٹر صاحب کو دیکھا, میں نے کہا چلو. کتنا عرصہ آپ نے علاج کرایا پہلے یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب. تقریباً ابھی بھی اس کا تقریباً جاری ہے, مطلب مسلسل ہو رہا ہے. یہ ابھی 5-6 ماہ ہوئے ہیں اس کو. یہ مطلب گرمیوں میں اس کو ہوا تھا بخار, تو اس وجہ سے نا وہ انجیکشن سے اس کا بازو جو ہے نا وہ صحیح کام نہیں کرتا, اور ہاتھ تو بالکل گرپ نہیں کرتا. اوکے ٹھیک ہے. تو کہہ رہی ہیں کہ اس کا انجیکشن لگنے کے بعد سے اس کا جو آرم ہے پورا کا پورا وہ کام نہیں کر رہا, اور گرپ بھی نہیں ہے, اور فزیو تھراپی کے باوجود ان کو کیونکہ انہوں نے وہ جس نے بھی لگایا اس نے ان کی نرو پنکچر کر دی ہے. یس. اور جب نرو پنکچر کر دیے تو اس کے بعد پھر کیونکہ اس طرح آئی ہیڈ دی پریویلیج آف ورکنگ ان ریلوے ہاسپٹل آلسو, تو وہاں پہ ہمارے پاس ایک کیسز کافی کیسز آتے تھے. ایک دفعہ اس طرح کیس ایک میرے پاس آیا, اس کا بالکل پرابلم کوئی بھی نہیں تھی, وہ میرے پاس آیا, اس کا ہاتھ اوپر نہ اٹھے, یہ ہاتھ اوپر نہ اٹھے, ریڈیل نرو اس کی ڈیمیج ہو چکی ہوئی تھی, کسی نرس نے اس کو لگایا. یہاں پہ میل پریکٹس بہت زیادہ ہے ہمارے ملک میں, میل پریکٹس کی وجہ سے پھر الٹیمیٹلی لوگ اس چیز تک پہنچ جاتے ہیں. اب اس کی آپ یہی ہو سکتا ہے کہ اس میں بہت سارے اور طریقے آتے ہیں, جیسے آج کل کچھ نئی ٹیکنالوجی انٹروڈیوس ہوئی ہے جس میں ہم شاک ویو کرتے ہیں, ہم ریجنریٹیو میتھڈس کی طرف جاتے ہیں. ہم ان کی طرف جا سکتے ہیں, ڈیفینیٹلی جا سکتے ہیں, لیکن آؤٹ کم بہت سلو ہوتا ہے. ایک تو یہ جتنے بھی ہاں ایک چیز پیشنٹس کے لیے بھی میں بہت زیادہ, جتنے بھی پیشنٹس یہاں پہ یا جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں, پیشنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جس نے پیشنس رکھنا ہے. ایگزیکٹلی, یہ بتانا بہت مشکل ہے پیشنٹ کو. میں اب جو پریکٹس کر رہا ہوں, ہمیں سب سے زیادہ پرابلم اب یہ آتی ہے کہ پیشنٹ کمز ان
and he wants कि आज एक ही सेशन में ये चुटकी में हम लोग मैजिक कर दें. एग्जैक्टली It's not like this. And खास तौर पे physiotherapy doesn't work like this because we are not injecting any medication, we are not giving any drugs, we are not going for corticosteroid injections, we are doing nothing, we are just doing it manually या with some electrical applications. That's it. ये हमारा total procedure होता है. अब हमने इतने ज़्यादा पेशेंट्स को रिवाइव किया हुआ है, लेकिन उसमें और हमेशा दो चीज़ें याद रखें. एक तो पेशेंट का जो है ना ट्रस्ट होना चाहिए अपने डॉक्टर पे, वो बिलीव होना चाहिए कि हाँ ही इज गोना डू समथिंग, कर रहा है सही कर रहा है. यस. और दूसरी चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट ये होती है कि आपने वक्त देना है. बिल्कुल. आजकल वो जैसे आजकल देखिए यूट्यूब पे भी ना शॉर्ट्स आ गई हैं, रील्स आ गई हैं, पीपल डोंट हैव, हाँ मतलब कि उसी तरह अभी पेशेंट भी ये करता है, 2 दिन आराम नहीं आया, तीसरे दिन स्वाइप, कोई और किसी और के पास चले गए. सो ये चीजें थोड़ी सी इस तरह करते रहेंगे तो यू विल एंड अप नोवेयर. लेकिन बात इसमें से यही है क्रक्स लेना कि भाई ट्रस्ट करें तो अपने पहले तो देखिए आप जहाँ से जाके इंजेक्शन लगाते हैं, क्योंकि कंपाउंडर से कोई भी बंदा डिस्पेंसर है, अपने आप को डॉक्टर कहता है, डॉक्टर के पास काम करता है पीए और खुद को डॉक्टर कह के इंजेक्शन लगाता है, तो नहीं लगवाना. क्वालिफाइड रजिस्टर्ड नर्स से या डॉक्टर से ही इंजेक्शन लगवाना है. अब नर्व आपकी डैमेज हो गई है, वो कह रहे हैं फिजियोथेरेपी में थोड़ा सा पेशेंस रखना है. साथ दूसरे रिहैबिलिटेटिव मेथड्स जो आजकल बहुत सारे कोल्ड लेजर्स भी हैं, कुछ आपकी प्लेटलेट रिच प्लाज्मा थेरेपी है, स्टेम सेल वगैरह वगैरह है सारा कुछ. लेकिन बिफोर गोइंग दैट आप थोड़ा सा पेशेंट रह के बात करें और मतलब इलाज कराएं. एक और चीज पे हम आते हैं शोल्डर. बहुत सारे स्पोर्ट्स इंजरीज की भी बात करते हैं, बहुत ज्यादा हमारे क्रिकेटर्स को अक्सर हो जाता है, और आजकल सर्दियां भी हैं और हमारे यहाँ हर कोई समझता है कि जैसे ही शोल्डर में कोई मसला है तो फ्रोजन शोल्डर है या नहीं है. तो थोड़ा सा फ्रोजन शोल्डर क्या है, और उसके लिए आई नो हल इज ओनली फिजियोथेरेपी, तो उसका थोड़ा सा बता दें. सबसे पहली चीज़ तो ये कि जितने भी लोग देख रहे हैं वो ये चीज़ ज़रूर जान लें कि हर चीज़ को फ्रोजन शोल्डर ना बताएं. कॉल आती है मेरी टीम को, जब आती है या मुझसे डिस्कस करते हैं आके पेशेंट, जी अंदर एंटर होते, डॉक्टर साहब हमें ना लग रहा है कि फ्रोजन शोल्डर हो गया. सेल्फ डायग्नोसिस. मैंने कहा अच्छा रेंज करें, ऊपर फुल रेंज आ रही है, पीछे फुल रेंज आ रही है. पता चला कि शोल्डर के साथ जो ये जो मसल जा रहा है वो ट्रेपेजियस मसल, जब वो इधर जाके अटैच होता है, आपका इधर जाके जब अटैच होता है तो वहाँ पे जो टेंडन है वो उसका थोड़ा सा आप कह लें कि स्टिफ हुआ होगा, उसके लिए उनको पेन होती है, एंड दैट्स इट. वो हम रिलीज करते हैं तो बेहतर हो जाता है. अच्छा, कमिंग टू द पॉइंट के फ्रोजन शोल्डर. अब फ्रोजन शोल्डर क्या चीज़ है सबको पता है. फ्रोजन शोल्डर के अंदर हम लोग जो चीज़ें करते हैं ना, वो 2-3 चीज़ें जिसमें हम वो इलेक्ट्रोथेरेपी तो अपनी करते ही करते हैं, साथ में मैनुअल मोबिलाइजेशंस करना बहुत ज़रूरी है. ये जितने भी मेरे फिजिकल थेरेपी के लोग देख रहे हैं, अगर जो भी ऑनलाइन है, वो प्लीज़ इस चीज़ को देखें कि सिर्फ इलेक्ट्रोथेरेपी या मसाज कर लेने से आपके फ्रोजन शोल्डर्स ठीक नहीं होंगे. यू हैव टू कंसल्ट ए फिजिकल थेरेपिस्ट सो दैट कि वो आपकी मैनुअल मोबिलाइजेशंस करे. मैनुअल मोबिलाइजेशन में क्या होता है, अब जैसे हमारे पास 4 ग्लाइड्स होती हैं, इंफीरियर ग्लाइड, इंटीरियर ग्लाइड, पोस्टीरियर ग्लाइड, ये सारी 3-4 ग्लाइड्स होती हैं. अब इंफीरियर ग्लाइड का मतलब ये, अब ये आपका बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होता है, ठीक है. दिस इज द सॉकेट, दिस इज द बॉल. इसमें आपका ये मूव करता है आपका शोल्डर, ठीक हो गया. अब होता क्या है कि फ्रोजन शोल्डर में ये उसके जो टेंडन्स हैं और मसल्स हैं वो इस तरह जकड़ लेते हैं, इसको कैप्सूल जकड़ लेता है, तो ये ऑटोमेटिकली मोशन कम हो गई. हाँ, अब इसके 3 स्टेजेस होती हैं. नंबर 1 स्टेज इज फ्रीजिंग स्टेज, द सेकंड वन इज फ्रोजन, एंड द थर्ड वन इज थॉइंग. अगर तो पेशेंट को लगता है और दे कैन अफोर्ड एंड दे कैन कम टू अस, सो वो फ्रीजिंग स्टेज में ही, फर्स्ट स्टेज में अगर आ जाते हैं तो चीज़ें बड़ी एक्यूट होती हैं, हम उसको बड़े बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं. फ्रोजन में उसकी रेंज बहुत लिमिटेड हो जाती है, लेकिन फ्रोजन के अंदर एटलीस्ट वो फिर महीना, 1.5 महीना, 2 महीने कहीं नहीं जा रहा है, उसको हमारे पास आना है, उसको हमारे से ट्रीटमेंट लेना है, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता करके हम उसकी एडिशंस को ब्रेक करेंगे. अच्छा डॉक्टर साहब, एक बहुत मेरे पेशेंट्स का कंसर्न ये होता है कि फिजियोथेरेपी के सेशंस महंगे बहुत होते हैं. आपको पता है पर सेशन ऑलमोस्ट 1000, 1500, 2000, और फिर एक कंटिन्यूअस होता है. तो ये, और मैंने बहुत लोगों में फ़र्क देखा है, 3 महीने के बाद उनमें बहुत फ़र्क आता है, लेकिन 3 महीने के लिए इसको सस्टेन करने पाना, उसके लिए क्या है, हाउ कैन इट बी मोर अफोर्डेबल? आई नो दिस क्वेश्चन इज नॉट वेरी रेलेवेंट, बट सिंस पीपल आस्क दिस क्वेश्चन अ लॉट, इट इज रेलेवेंट बिकॉज़ पीपल हैव टू अंडरस्टैंड दिस. देखें, why dentistry is costly? Why skin cosmetics are costly? Why? Because इसमें manual labor आ जाती है.
اس میں آپ کا ٹائم آ جاتا ہے, اس کے اندر آپ کے آرز آ جاتے ہیں. مشقت اب ہم ہے پوری. ایگزیکٹلی جی. اب آپ دیکھیں وہ اکثر میرے پیشنٹس آتے ہیں کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کی جو ہے نا صحیح ہاتھ کی روزی ہے, صحیح حلال کی روزی ہے, ٹھیک ہے, جو لوگ ہم اس طرح کے کام کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. اب آپ دیکھیں ایک چیز ہے, اچھا میں پھر پیشنٹ سے پوچھتا ہوں, when you go to a neurosurgeon, when you go to a neurophysician in اسلام آباد, پنڈی, کہیں پہ بھی آپ جاتے ہیں, بڑے ناموں کے پیچھے جاتے ہیں, you give 5,000 rupees for 2 minutes discussion, you don't have any problem in that. No, you give 5 lakh for one surgery. Yes, one surgery. And when coming, میرے پاس ایک پیشنٹ اس طرح آئے, انہوں نے اراؤنڈ کوئی ایک ٹیسٹ پہ کسی سرجن کے کہنے پہ 80,000 they paid in a very big organization, I'll not name them, but they did so, and coming to me they were saying سر آپ کی فیس بہت زیادہ ہے. ایسا ہی ہوتا ہے. ایک کالر کی جانب بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں, کہاں سے, اور کیا ایشو ہے؟ میں غالہ رشید بول رہی ہوں. ٹھیک ہے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بتائیے. جی جو ہے نا میرے گوڈے کا مسئلہ ہے, بار بار یہ گوڈا جو ادھر سے نکل جاتا ہے, نکل جاتا جگہ پر نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, تھینک یو. ان کو ڈسپلیس ہو جاتا ہے جی ان کا گھٹنا, بہت سارے. جی یہ بہت زیادہ کامن ہے, اور اس کے اندر the most common thing is ACL tear. ACL بھی ہو سکتا ہے, ACL سے مراد ہے anterior cruciate ligament, ٹھیک ہے, وہ آپ کے ادھر گھٹنے کے فرنٹ پہ ہوتا ہے, اسی طرح میڈیل ہوتا ہے, لیٹرل ہوتا ہے, اور posterior ہوتا ہے. یہ 4 آپ کے پاس ہوتے ہیں. اب I don't know ان کا ایگزیکٹلی کون سے والا ہے, جب تک یہ دکھائیں گے نہیں مجھے پتہ نہیں چل سکے گا. اس کے لیے ہم کچھ ٹیسٹ کرتے ہیں, جیسے anterior draw ٹیسٹ کرتے ہیں, posterior draw ٹیسٹ کرتے ہیں. اب یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے سمجھنے کے لیے کہ ہمارے جتنے بھی اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں اس میں صرف ریہیبلیٹیشن نہیں آتی ہے. اگر میرے پاس اس طرح کے, میرے پاس ایک پیشنٹ آئے, ان کی MRI میں نے سجیسٹ کی, انہوں نے MRI کرائی, اس میں گریڈ 3 کا ان کا ٹیئر آیا, منسکل ٹیئر. اس کو تو ریپیئر کی اس کا ریپیئر ایگزیکٹلی دے آسک می ویری ڈیلیبریٹلی کہ سر اگر آپ ہی کر دیں. میں نے کہا میں کر ہی نہیں سکتا اس چیز کو, پہلے اس کو جوڑیں گے, پہلے پھر اس اس کو کی موومنٹ کو. ایگزیکٹلی. اصل چیز ہے سب سے امپورٹنٹ ڈاکٹر طاہرہ کہ وی ہیو ٹو بی ویری ایتھیکل ان آور پریکٹس. Unfortunately in Pakistan we are just trying to grab the money. بالکل, ہم کہتے ہیں ہمارے پاس آ گیا تو بس اپنا ہی مسئلہ نکال لو. Exactly. تو لیکن یہ کہ اب اس میں تو ڈائریکٹ سرجری کی طرف جانا پڑے گا. ان کا گھٹنے کا جو بھی مسئلہ ہے وہ بکلنگ آف نی جب آپ کو ہوگی. پتہ ہے لاسٹ ٹائم جو آرتھوپیڈک ڈاکٹر آئے تھے انہوں نے بہت اچھی بات کی تھی کہ بھائی جہاں پہ سرجری ہوگی وہاں ہم سرجری کر دیں گے, لیکن جہاں سرجری سے پہلے فزیو تھراپی چاہیے ہم فزیو تھراپسٹ کو ہی ریفر کرتے ہیں. اینڈ اٹ از سو ایتھیکل آف ہم ایز ویل ایز یو کہ آپ ایک دوسرے کو بالکل کمپلیمنٹ کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ کون سا رول کس کا ہے. ہم بہت زیادہ درد کی تو بات کریں, لیکن ہم تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ ہمارے ہم معذوری آفٹر اسٹروک, آفٹر فالج کا اٹیک بہت زیادہ ہے. کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ واپس لے کر آنا ہے موومنٹ کو. اسی طرح جو بچے ہیں جنہیں مسکولر ڈسٹروفی ہے, CP ہے, وہ بس پیدا ہوتے ہیں, وہ نہیں اگر چل پا رہے تو انہیں ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں اور وہ مزید کرپل ہوتے چلے جاتے ہیں. آپ تھوڑا سا آج لوگوں کو یہ بتائیے کہ کیسے ان بچوں کو بھی شروع سے اور ان بزرگوں کو بھی شروع سے اگر ہم ریہیبلیٹیشن کی طرف لے کر آئیں تو وہ کس طرح کتنا بہتر اور انڈیپینڈنٹ ہو سکتے ہیں. اسٹروک جو ہے نا اس میں 2 ٹائپس ہوتی ہیں, ایک ہیمریجک اسٹروک ہوتا ہے اور ایک اسکیمک اسٹروک ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اب جو ٹائپس تو ہم نے ڈسکس کر لی ہیں, لیکن اب اصل چیز یہ ہے کہ جب اسٹروک ہو گیا اس کے بعد کیا ہے. اسٹروک میں ہمیشہ ایک سائیڈ آپ کی باڈی کی جو ہے نا وہ آپ کی اس میں بالکل متاثر ہو جاتی ہے. پھر اس میں 2 سٹیجز ہوتی ہیں, ایک فلیسڈ پیرالسس ہوتا ہے اور ایک اسپیسٹک پیرالسس ہوتا ہے. ہمیشہ سب سے پہلے فلیسیڈیٹی آتی ہے, مطلب بالکل لاغر ہو گیا. اس کے بعد پھر اسپیسٹسٹی آنا شروع ہو جاتی ہے, ریجڈیٹی آنا شروع ہو جاتی ہے. اب تھوڑا سا اس میں مطلب ہمیں چاہیے کہ اس کو کامن بھی کیا جائے اس چیز کو, جیسے ہم بریسٹ کینسر اویئرنیس کو لوگ کرتے ہیں, بہت کامن کرتے ہیں. اسٹروک اویئرنیس کو بھی ہمیں کامن کرنا چاہیے. اور اس میں ہوتا ہے کہ اگر جتنی جلدی آپ ریہیبلیٹیٹیو پروسیسز پہ آئیں گے, اینڈ اٹ ٹیکس ٹائم. دیکھیں اگین میں بار بار اس چیز پہ کنسنٹریٹ کر رہا ہوں کہ ہمارا پروسیجر ٹائم ٹیکنگ ہے. نیورو ریہیبلیٹیشن کا نام لیا جاتا ہے, ٹھیک ہے. نیورو ریہیبلیٹیشن کیا چیز ہے کہ جس کے اندر ہم لوگ جو اس کے اس کے جو پاتھ ویز ہوتے ہیں, جو چینلز ہوتے ہیں برین میں جو کہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں اس کی اسٹروک کی وجہ سے, وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کو ہم نے دوبارہ سے ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے, ہم نے اس کے نئے پاتھ ویز, نیورل پاتھ ویز کے اوپر کام کرنا ہے. یس, دیکھیں ایک چیز تو ڈیمیج ہو گئی, اس کو ہم ریپیئر نہیں کر سکتے. اس میں اسی طرح کی وہ ہے کہ جب آپ بچپن میں بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ ریپیٹ کریں. ایک دفعہ
الف बोलना है किसी बच्चे ने, अलिफ बोला, एक दफ़ा लाइन समझे आप ब्रेन में लग गई, फिर अलिफ बोला, वो endorse हो गहरी गई, गहरी imprint होती हो जाएगी, गई। यस प्रिंट इम्प्रिंटिंग, वो प्रिंट होता जा रहा है, प्रिंट होता जा रहा है, एंड वन डे वो अलिफ उसके लिए कोई मसला ही नहीं है, बिल्कुल फिर बे पे आएंगे। इसी तरह स्ट्रोक में भी यही होता है कि वो जब न्यूरल पाथवे डैमेज होता है तो उसके इर्द गिर्द हम न्यू बनाते हैं, इसको न्यूरोप्लास्टिसिटी कहते हैं, बिल्कुल न्यूरल प्लास्टिसिटी। हम उसके डिफरेंट इसको फ्लेक्शन के कुछ ये फ्लेक्शन होती है, दिस इज़ योर एक्सटेंशन, इसके लिए हम कुछ नए D1 D2 फ्लेक्शन पाथवेज होते हैं, हम उनको फॉलो करते हैं और हम उससे पेशेंट को रिहेबिलिटेट करते हैं। फिर एक चीज़ नहीं है, इसमें बहुत सारे गेट एनालिसिस होते हैं। मेरे सेटअप में हम लोग जब कोई इस तरह का केस टेकअप करते हैं, पहले तो पूरी हम उसकी एक एक चीज़ एक एक मोशन को लेके चलते हैं, हम पूरी असेसमेंट करते हैं। ये बहुत ज़रूरी है, सारे जितने भी मेरे फिजियोथेरेपिस्ट हजरात देख रहे हैं, प्लीज़ इस चीज़ को फॉलो करें कि सही तरीके से असेसमेंट और डायग्नोसिस पे काम करें। वो असेसमेंट और डायग्नोसिस पे काम नहीं करते हैं, जिसकी वजह से फिजियोथेरेपी नहीं सही होती है। सही बात है। एक कॉलर की जानिब बढ़ते sure. हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैडम, क्या हाल है? जी खैरियत है? ठीक ठाक जी। कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? मैं जोर शाह बात कर रहा हूँ मर्दान से मैडम। जी बताइए। मैडम मेरा जो राइट हैंड है ना, इसके बैक शोल्डर में जब मैं ज्यादा ट्रेवलिंग करता हूँ ना तो जी। सोजिश मुझे महसूस होती है और कभी कभी दर्द भी आती है, लेकिन जब मैं पे टेक लगाता हूँ फिर सही हो जाता है। क्या लगाते हैं उस पे? ठीक, टेक, जब टेक लगाते हैं, ठीक है। वो ठीक एक है, पोस्टर फिर वाली बात आ गई। एज भी बता Yes. दीजिए अपने। मेरे एज है 32। 35। उन्होंने खुद ही अपना बता दिया कि टेक लगाते हुए सही होता है, पोस्टर ड्रिवन है, लेकिन थोड़ा सा बता दीजिए कि उनको दर्द हो रही है अपने राइट हैंड में। और सबसे कॉमन चीज़ होती है, नहीं ये हैंड नहीं, ये बेसिकली ये ड्राइवर थे ना, जी हाँ बिल्कुल, ड्राइवर। right अब arm and shoulder। ड्राइवर का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है, अब ये ड्राइविंग करते हैं तो डेफिनेटली ही वुड बी ड्राइविंग फॉर एटलीस्ट 8 to 10 जी। आवर्स स्ट्रेट इन अ रो, ठीक है। अब ये बैठते कैसे हैं, ये मेरे शोल्डर्स जो है ना ये आगे प्रोट्रूड हो गए, ही ड्राइव्स लाइक दिस। व्हाट हैपेंस कि जो बैक साइड है स्कैपुला, अपने जो हमारी एक ट्रायंगुलर बिल्कुल। बोन होती है उसके बिल्कुल स्पाइन के साथ ही स्कैपुला, उसके बीच में एक मसल होता है जिसको हम रोम्बॉइड मसल कहते हैं। उस मसल के अंदर जब स्टिफनेस आती है या उसके अंदर ट्रिगर पॉइंट्स बनते हैं, दैट इज द कॉजिंग फैक्टर। ये बैक ऑफ, इन्होंने स्पेसिफिकली बताया कि बैक नहीं बैक ऑफ द शोल्डर के ऊपर आता है मुझे, एंड दैट इज प्योरली फॉर द पोस्चर थिंग। मैंने इसलिए पोस्चर तो फिर ड्राइवर कैसे ठीक करे? ड्राइवर एक तो अपनी सीट आगे कर ले, जी, सीट को सीधा भी कर ले, 90 ऐसे लिटा के ना 90 डिग्री 90 डिग्री उसको लॉक करे। और उसके अलावा हाँ, ये जो एल्बोज है ना, इट शुड नॉट बी लाइक दिस, ही शुड नॉट बी ड्राइविंग लाइक दिस, ही शुड बी ड्राइविंग लाइक दिस। उसके जो एल्बोज है 90 डिग्रीज पे हो, ताकि वो सारी जगह इन प्लेस तभी होगी ना। डॉक्टर साहब देखें, वो हर वक्त ही वरना टेक तो में यूं होगा। वरना तो यूं होगा ना, बिल्कुल। वरना तो आपका सारा मैकेनिज्म ही फ्री हो गया। हाँ। तो डॉक्टर साहब इसके साथ साथ ये भी तो होता है बहुत सारे लोगों को, क्योंकि ब्रेक और एक्सेलरेटर पे रखना होता है तो शियाटिका भी हो जाती है, और शियाटिका का भी वन ऑफ द बेस्ट तरीके तो आपका फिजियोथेरेपी है। कायरोप्रैक्टिस। अच्छा, कायरोप्रैक्टिस। तो अर्कन निसा के लिए जो कायरोप्रैक्टिस या अलाइनमेंट हम कहते हैं कि स्पाइन की अलाइनमेंट हो जाए, इसके ऊपर गौर करें, जरूर बात करें, क्योंकि बहुत सारे हमारे यहाँ तो मजीद उसको बिगाड़ देते हैं। आपको पता है फिक्सेशन करने के चक्कर में उसको खिंचम तानी करके पहलवान हो गए, मालशी हो गए, वो बिल्कुल बेड़ा गर्क कर देते हैं। तो उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात कीजिए। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से स्टार्ट करूँगा कि देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें कि फिजियोथेरेपी एंड कायरोप्रैक्टिस आर मोर और लेस सेम। इस तरह कि फिजियोथेरेपी जब हम करते हैं 5 इयर्स की डिग्री, और उसके बाद फिर कुछ लोग ऑर्थोपेडिक्स में मास्टर्स भी करते हैं, जैसे मैंने भी किया था इसमें, तो हमें उसके अंदर मैनिपुलेशन सिखाई जाती हैं। कैसे उसको? यस, कायरोप्रैक्टिस इज ए फैंसी टर्म ऑफ द मैनिपुलेशंस। ठीक है। ग्रेड 5 थ्रस्ट मैनिपुलेशन होती है, वो हम यूज़ करते हैं फॉर द पेशेंट। अब हम करते क्या हैं कि बेसिकली, चलें कायरोप्रैक्टिस हम ट्रेंडी नेम को ही यूज़ करते हैं। कायरोप्रैक्टिस में होता क्या है, जो फिजियोथेरेपी है उसमें ग्रेड 4 की मोबिलाइजेशंस तक हम रहते हैं, जैसे नी जॉइंट की मोबिलाइजेशन की, उसको रिलीज़ किया, उसको मसल मैनुअल मसल मोबिलाइजेशंस कर दिए, मैनुअल मसल रिलीजेस कर दिए। कायरोप्रैक्टिस में हम थ्रस्ट देते हैं, जर्क देते हैं, इसको कहते हैं HVLA, हाई वेलोसिटी लो एम्पलीट्यूड थ्रस्ट, जिसके अंदर हम हाई वेलोसिटी रखते हैं और एकदम से आप एक झटका देते हैं। यस, झटका देते हैं। उस झटके के अंदर होता ये है कि हम जो कोई क्रैक नहीं करते, देयर इज नो बोन इन्वॉल्व्ड, देयर इज नो जॉइंट इन्वॉल्व्ड। ठीक है। बेसिकली जो स्पेसेस होती हैं, डिस्क स्पेसेस होती हैं, उसके अंदर बबल्स बने होते हैं। ठीक है। ये जो क्रैक, ये क्रक की आवाज़ आती है, ये बेसिकली उन स्पेसेस को रिलीज करते हैं। अब शियाटिका होती क्या चीज़ है,
L4 اور L5 یہ دو آپ کے اسپائن کے لاسٹ جو کالم ہے ورٹیبرل کالم دیٹ از L4 اور L5. L4 L5 کے اندر ایک ڈسک ہوتی ہے. جب ہم پور پوسچر کے ساتھ بیٹھے رہتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ ہم ایکسیسو لوڈ ڈالتے ہیں اپنی اسپائن کے اوپر. جب ہم ایکسیسو لوڈ ڈالتے ہیں تو اس کے وجہ سے جو ڈسک ہوتی ہے وہ پروٹروڈ کرتی ہے پیچھے بیک سائڈ کی طرف. بیک سائڈ پہ کیا ہے نرو پوری آپ کی گزری ہے شیاٹک نرو, یس وہ اس کو دباتی ہے. اس کے اندر پھر آپ کے ببلز بن جاتے ہیں چھوٹے چھوٹے گیسیس ببلز ہوتے ہیں. ہم جب کریک کرتے ہیں تو گیشیس ببلز نکلتے ہیں اور وہ واپس اپنی ان پلیس جاتی ہے. دس از اے بیوٹیفل کانسیپٹ وچ وی ڈو. اور آپ سوچیں ہمارے ہاں اس کو پہلے ریا کی بیماری یا ایئر کی بیماری, ہوا کی بیماری سمجھا جاتا تھا. وہ تھوڑی ڈفرینٹ ہے. لیکن آپ دیکھیں نا وہ اس میں کیا کرتے تھے, مالشے کے پاس جا کے بولتے تھے کڑا کے نکالو اور ہم ٹھیک ہو جائیں گے. بٹ ایکچولی اٹ کمز ایک چیز اور جتنے پیشنٹس دیکھ رہے ہیں پلیز دیکھیں, کچھ ان کو ہم جراح کہتے ہیں نا, یہ دیکھیں ہر چیز کوئی میں غلط نہیں کہتا اس لیے کیونکہ طب تھی پہلے, میڈیکل نہیں تھا, ٹھیک ہے, MBBS نہیں تھا, طب تھا. اسی طرح کائرو پریکٹس یہ اب مطلب اس کی ایک نیا ٹرم آ گیا. پہلے وہ لوگ بھی یہی کام کرتے تھے, بون سیٹرز ان کو کہا جاتا تھا. میرے جو ٹیچر ہیں ہی از ڈاکٹر جیووانی بونفانٹی فرام اٹلی, آئی تھرسٹ انسٹیٹیوٹ فرام, جہاں سے میں نے یہ کورس کیا اپنا. اور his forefathers were bone setters. بالکل یہی جراح جو سیدھا کرتے ہیں. یس اٹلی میں. اور پھر دین ہی بیکیم این آسٹیوپیتھ, پھر آگے سے کائرو پریکٹس. یہ ان چیز اب کائرو پریکٹس اینڈ آسٹیوپیتھک ٹیکنیکس ہوتی ہیں جس میں ہم کام کرتے ہیں. اب لیکن پلیز کسی اناڑی کے پاس مت جائیں. ٹھیک ہے, میرے پاس آتے ہیں, کام خراب بھی تو ہو سکتا ہے نا. جی بالکل ایسے میرے پاس آتے ہیں نا, میرے پاس آتے ہیں پیشنٹس آتے ہیں اسی طرح لے کے. جی اگلے کالر کی جانب. ہیلو جی السلام علیکم, کون کہاں سے؟ وعلیکم السلام, میں نصیب اللہ قلعہ سیفلا بلوچستان. جی بتائیے. یہ ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال یہ کہ میرا یہ دائیں کندھا نہیں ہے جی, یہ میں 1 مہینے پہلے میں جم جاتا تھا تو وہاں سے یہ تھوڑا درد محسوس ہو گیا. ٹھیک ہے. اب جم چھوڑ چکا ہوں تو ابھی بھی درد ہے, تھوڑا ہلکا سا چیز بھی نہیں اٹھا سکتا ہوں, لیکن نارمل حالت میں یہ درد نہیں کرتا ہے. اور عمر کتنی ہے؟ عمر 27-28. اوکے, 27-28 ہے. مسل ٹیر ہے یا پل ہے یا کیا ہے؟ ایگزیکٹلی. میرے پاس جتنے زیادہ ہمارے پاس آتے ہیں نا پیشنٹس, وہ سارے کے سارے اسی رینج میں آج کل آ رہے ہیں. اینڈ بلیو یو می یہ رینج تو ہے ہی ہے. میرے پاس ریسنٹلی 2 months بیک 15 years old boy آیا who couldn't stand straight. مطلب he was but جھکاؤ تھا اس کی کمر میں. اس کی مدر پریشان. میں نے جب ہسٹری ٹیکنگ شروع کی تو پتہ چلا کہ وہ سارا دن ہی از اے نرڈ, ہی از کانسٹنٹلی وہ پڑھ رہا ہے, رائٹنگ پڑھ رہا ہے. اور وہ اس کو اچھا دین آئی ڈیڈ دا نیسیسری میتھڈز اینڈ نیسیسری ٹیکنیکس آف کائروپریکٹک ایڈجسٹمنٹس اینڈ مینیپولیشن اینڈ موبلائزیشن, فزیوتھیراپی ہم نے ساری کی ہے. تو اس سے بڑا اس کو ریلیف ہوا, اچھا فیل ہوا. اسی طرح ابھی ریسنٹلی ایک 11 سال کا بچہ ہے, وہ موصوف جو ہیں یہ پیچھے اپنا پیریفارمس سنڈروم لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کل سارے بچے آگے ٹیک کے اوپر نا, یہ موبائلز کے اوپر. یہ غلط نہیں ہے, ہم اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے نہ, لیکن انگیج کریں اپنے بچوں کو. مجھے یاد ہے مائی فادر یوز ٹو تھرو اس ان دی سوئمنگ پول اور ان دا اسکواش کورٹ اور ان دا جم کہ یار جاؤ تم یہ کھیلو. اور ہم لوگ کھیلتے تھے, ہمیں گھر بلاتے تھے, ہم ادھر سے نہیں نکلتے تھے. آج کل بچوں کو ٹیبلیٹس دے دیں اور وہ ادھر سے نہیں نکلتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ تو جو جم والی بات کرتے ہیں, آج کل کچھ لڑکوں کو جم کا بھی بہت زیادہ کریز ہے, وہ بہت زیادہ ہیوی لفٹنگ, اسٹریچنگ یہ سب بھی کر لیتے ہیں. وارم اپ ہوا نہیں ہوتا. دیکھیں ہاں میں نے تقریباً 2-3 سال بڑا ریگولر اپنا کارڈیو پلمنری فٹنس کے اوپر میں نے اپنا خود سے کیا, اپنی ٹریننگ کی ہے. اینڈ بلیو یو می یور فارم از رائٹ رانگ. آپ کی فارم رانگ ہوتی ہے جم میں, آپ غلط طریقے سے لفٹس ویٹس اٹھاتے ہیں, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے آپ کی کہیں نہ کہیں انجری ہوتی ہے. اس انجری کی بیس پہ اب جیسے ریسنٹلی میرے پاس بڑے کیسز ہیں نا, اللہ کا شکر ہے, تو میں آپ کو ان سے کوٹ کرتا ہوں. ایک کیس آیا, ہی واز پلئنگ ون ڈے کرکٹ, اس نے بہت زور سے تھرو کی ہے. اچھا اسی ٹائم اس کو ایک کلک کی ساؤنڈ آئی ہے. اس کے بعد سے لے کے, یہ بات ہے 2 سال پرانی, اس دن سے لے کے اب تک اس کی گرائنڈنگ آ رہی ہے, اس کے شولڈر میں آ رہی ہے. اب اس میں 2-3 چیزیں ہوتی ہیں, یا تو لیبرم ٹیئر ہو سکتا ہے جو کہ آپ کے جوائنٹ ہے اس کے اندر تھوڑا ٹیئر ہو سکتا ہے. اگر وہ نہیں ہے, بٹ وہ میرے پاس جب آیا تو میں نے اس کا پروسیس سیدھا کرایا ہے, اس کے مسلس کو تھوڑا ریلیز کیا ہم نے, کچھ ڈرائی نیڈلنگ کیا اس کے. اچھا مزے کی بات,
ایک چیز سوری بیچ میں رہ گئی, جو فروزن شولڈر سے آپ نے بات کی تھی, ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جب بھی فروزن شولڈر ہوگا یہ پورا کمپلیکس جاتا ہے, اس میں نیک بھی جائے گی, اس میں پیکٹس بھی جائیں گے, مطلب یہ چھاتی بھی تھوڑی سی انوالو ہوتی ہے, اور یہ سائڈ پہ آپ کے جو پیچھے شولڈر کی بیک سائڈ ہے, کمر کی بیک سائڈ ہے, یہ بھی جاتی ہے. یہ پورا کمپلیکس ہوتا ہے, ہم اس کو ریلیز کرتے ہیں, ہم اس کو ٹریٹ کرتے ہیں, پیشنٹ بہتر ہوتا ہے. جی تو درد کی بات کرتے ہیں, فار ایگزامپل مسل ٹیئر سے درد ہو رہا ہے, اب ہم نے مسل کو ریپیئر ہونے کا بھی ٹائم دینا ہے, رائٹ, ریجنریشن کا بھی ٹائم دینا ہے, پھر ریہیبلیٹیشن پہ آنا ہے. تو اس میں آپ تھوڑا سا لوگوں کو بتائیں گے کہ کس طرح ایک تو وارم اپ, مطلب پہلے اپنے بدن کو گرم کریں اور اس کے بعد صحیح والی ایکسرسائزز کریں جو آپ کے لیے ڈیزائنڈ ہو اور اوور اسٹریچ نہ کریں, دوسرا سرد گرم بھی نہ ہو, مطلب جیسے باڈی گرم ہے اوپر سے ٹھنڈا پانی ڈالیا یا اسی میں چلے گئے. اور اگر فار ایگزامپل انجر ہو ہی گیا ہے تو ہم کتنی دیر بعد جو ہے وہ فزیو تھراپی شروع کر دیں یا اس کی ریہیبلیٹیشن کی طرف کام کر دیں, یا پہلے اس کو ریسٹ بھی دینا ہے تاکہ وہ انجری آپ کی ٹھیک ہو جائے؟ سپوزڈلی کہ آج میں نے ایک ایکسرسائز کی ہے, شولڈر پریس کیا میں نے, شولڈر پریس کرنے کے بعد ایک دم سے مجھے ادھر کوئی فیل ہوا, پین فیل ہوا, پنچ فیل ہونا شروع ہو گیا ہے, جو کہ موسٹ پروبیبلی ڈیلٹوائڈ یا آپ کا سپراسپائنیٹس کا ٹیئر ہوگا, سوری وہ ہوگا امپنجمنٹ ہوگی. جب وہ ہوتی ہے تو اسی ٹائم آپ نے پلیز لیو اٹ, لیو ایوری تھنگ. لوگ کیا کرتے ہیں, کیپ ڈوئنگ اٹ, کیپ اٹ, ہاں وہ بچے بس آج کل کے وہ ینگ, گھر جائیں اس کو پرائس میتھڈ پہ لے جائیں, پریونشن, ٹھیک ہے, اور ریسٹ, آئس, کمپریشن اینڈ ایلیویشن. ٹھیک ہے, ایک تو کرنا نہیں ہے, کچھ بھی نہیں کرنا, آئسنگ کرنی ہے, یس آئسنگ کرنی ہے, یس آئسنگ کرنی ہے تاکہ سویلنگ زیادہ نہ ہو, آئسنگ کرنی ہے, کمپریشن کرنا, اس کو تھوڑا سا بینڈیج کر لیں, ہلکا سا, بہت زیادہ نہ کریں, نارمل رکھیں, اور ہیٹنگ نہیں کرنی. اگین جب بھی کوئی انجری ہوتی ہے ڈونٹ ہیٹ اٹ, ڈونٹ اس کو گرم نہیں کرنا, گرم سیک نہیں دینا, آئسنگ کریں, آئسنگ سے بہت بہتر ہو جائے گا. اور پھر اس کے بعد اس کو ریسٹ دیں ایٹ لیسٹ فار اے ویک اینڈ دین کم ٹو اس. اور ایلیویشن جب آپ نے کہا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا ایلیویشن یہ ہے کہ اس کو اوپر رکھیں اگر سویلنگ زیادہ ہے تو, اگر سویلنگ زیادہ ہے, اگر نہیں ہے تو کیپ اٹ نارمل, بٹ ڈونٹ یوز اٹ, لیو اٹ, اس کو ویسے رکھیں تاکہ وہ. میں آپ کو اپنی ایگزامپل بتاتا ہوں. ریسنٹلی ایسا ہوا کہ میں بیسکلی ایک مینیپولیشن کر رہا تھا اینڈ دا پیشنٹ واز 120 kgs. تو مینیپولیشن کرتے کرتے میرا اپنا ہاتھ ذرا نکل گیا ایک دفعہ تھوڑا سا, یہ تو مجھے ادھر یہ ٹیئر ہو گیا یہاں پہ, ٹھیک ہے. تو میں نے پھر اس کو پراپر ریسٹ دیا, اور پھر میں نے غلطی کی, میں نے دوبارہ کیا, پھر میں نے دوبارہ پھر میں نے اس کو ریسٹ کمپلیٹ دیا, کچھ ایک میڈیکیشن لی میں نے ساتھ میں, اور اس کو ریسٹ دیا, آئسنگ بہت میں نے کی ٹکا کے, اس کو میں نے پھر اس کے اوپر میں نے وہ اسپلنٹ پہن لیا. یس, کالر کی جانے پڑتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم میم, ڈاکٹر اسلان صاحب سے سوال ہے میرا جی کہ ڈرائی نیڈلنگ کا جو ذکر کر رہے ہیں ابھی, تو یہ مجھے بتا سکتے ہیں کہ یہ کتنے % افیکٹو ہوتی ہے؟ اوکے جی, اب مزہ آیا, کوئی اچھا سوال ہے. اب ڈرائی نیڈلنگ از ویری افیکٹو. اوکے, ہاں, اٹ ہیز ڈبلڈ مائی پریکٹس ٹو بی ویری آنیسٹ. ٹھیک ہے, یس, ہم جو جی میں بتا جی واٹ از ڈرائی نیڈلنگ. اس طرح ہے کہ جو پرانے نیسٹی قسم کے ٹریگر پوائنٹس بنے ہوتے ہیں نا, اس کو ہم جتنا رگڑ لیں, ہم جتنا مینول کر لیں, وہ رہتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈرائی نیڈلنگ سے کیا ہوتا ہے کہ ہم ایگزیکٹلی ڈرائی نیڈلنگ, دس از یور ٹریگر پوائنٹ, دس از دا نیڈل وچ از اونلی 30 mm. ٹھیک ہے, 30 mm نیڈل ہے, ہم نے اس کو ڈائگنلی یوں پلیس کرنا ہے, ہم نے اس کے اندر اسکن کے اندر جانا ہے, نہ کوئی بلڈ نہ کوئی نرو, ہم نے نرو کو بچا لینا ہے, ہمیں پتا ہوتا ہے, ہم ایکسپرٹس ہوتے ہیں, ہم اس کو کریں گے, نیڈل ڈالیں گے اندر اور جا کے اس کو پاپ کریں گے. اس کے اندر ایک آپ کو وہ ایک ٹوچ سا فیل ہوتا ہے, ہمیں جب ٹوچ فیل ہوتا ہے, ہم وی کیپ اٹ دیر فار لائک 5 to 10 minutes and that's it, we take it out. So it's similar to acupuncture? Exactly. more or less. Acupuncture میں تھوڑا سا ڈفرینٹ پوائنٹس ہیں کچھ اس طرح کر کے, ایگزیکٹلی اس کا تھوڑی سی ڈفرینٹ ٹیکنیک ہے, ڈرائی نیڈلنگ کی ڈفرینٹ ہے. پھر اس میں الیکٹرو آکوپنکچر بھی ہوتا ہے, ہم وہ بھی کرتے ہیں. اچھا, اس کے اندر ہوتا ہے کیا ہے, تھوڑا سا یہ بھی بتا دیتا ہوں. جب ہم نے اس کو کیا, ہم ایک انفلیمیٹوری رسپانس جنریٹ کر رہے ہیں یا انفلیمیٹری رسپانس جنریٹ کر رہے ہیں اس جگہ پہ, تاکہ وہاں پہ بلڈ فلو انکریز ہو. بیسکلی آپ کا سیم وہی مائکرو نیڈلنگ والا کانسیپٹ ہے جو ہم روزانہ ڈرمیٹولوجی اور ایستھیٹکس میں کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, اس میں تھوڑا سا آج کل بہت زیادہ لوگ کپنگ اینڈ حجامہ کی طرف بھی جا رہے ہوتے ہیں, تو کپنگ اور حجامہ بھی صحیح پراپر لائسنسڈ بندے سے کروانا کتنا ضروری ہے, یہ بھی مینشن کر دیں, کیونکہ لاٹ آف پیپل جسٹ گیٹ اپ اینڈ اسٹارٹ ڈوئنگ اٹ, اور اس میں کیا کیا غلطیاں. پاکستان میں آپ کچھ نہیں روک سکتے, نہ کچھ روک رہے ہیں, اور جو آپ نے بات کی ہے, ہر چیز کے لیے سرٹیفکیشن بہت ضروری ہے.
और वो भी सही जगह से, exactly, लाइसेंस वाली हो, जी। ऐसे कॉपी, आपको पता है नेट से बहुत सारे लोग अपनी कॉपी निकाल के मेरे पास छाप देते पेशेंट्स आते हैं ना, मैं आपको 10 एग्जांपल देता हूँ। मेरे पास पेशेंट्स आते हैं तो जब क्रैक करेंगे या मैनिपुलेशन करेंगे, सर ये तो हम भी कर लेते हैं ना, यू कैन डू इट, अच्छा सही है, Why कर don't लो। you do it? हाँ, why don't you start doing it? I have seen people doing it and breaking the necks and breaking everything. Yes, और हमारी ठीक है। प्रैक्टिस में तो और भी बहुत ज्यादा जो है। हिजामा और कपिंग की आप बात करिए वो बहुत ज़रूरी है, उसकी यूके से लाइसेंसिंग होती है, सर्टिफिकेशन होती है, उसके 3-4 लेवल्स होते हैं, वो करें, उससे फ़र्क पड़ेगा, अच्छा होगा। हर चीज़ का देखें, अब देर आर जो चाइनीज़ ट्रेडिशनल मेडिसिन भी है, ठीक है, इस पे भी लोग काम करते हैं और बहुत बहुत पेशेंट मैंने उसके रिकवर होते हुए देखे हैं, ठीक है, लेकिन एक्सपर्ट जो जिसका एक्सपीरियंस है, मैंने जब ये की है अपनी डिग्रीज की हैं और सारा, मुझे अब 10 साल हो गए, 10 साल करने के बाद मैं इस नतीजे पे पता आया है कि कि अब ये चीज़ कैसे है, ये चीज़ कैसे है। एग्जैक्टली। थोड़ा सा डॉक्टर साहब आपने पहले मेंशन किया था, जैसे आपने नेक की एक्सरसाइज आई, फिर आपने नी की बताई, थोड़ी सी आप एक आध बैक की एक्सरसाइज भी डेमोन्स्ट्रेट कर दें। बहुत सारे लोगों को हमारे पास कमर दर्द होता है, तो वो बैक के लिए कौन सी ऐसी आइडियल एक्सरसाइज किया करें? बैक के लिए ना उसमें सबसे, उसके लिए थोड़ा सा डिफरेंट सेटअप चाहिए चलिए होता थोड़ा है, सा वैसे ही लेकिन बता मैं दें, आपको ये describe बता कर देता हूँ। दें। हाँ जी, उसमें सबसे अच्छी अगर तो आपको ये फील होता है, पहले तो सबसे इम्पोर्टेंट ये कि आप घर पे ही लेटें ठीक है, और उल्टा होके देखें, पहले ठीक है। उल्टा लेटें, ठीक है, अपने आप को एक्सटेंड करें, ठीक है, ठीक है, अपने आर्म से एक्सटेंड करें और देखिए कि आपको बैक में पेन आ रही है। ठीक है, फिर अच्छा, एक ये कंडीशन है। दूसरी, आप सीधा लेटें, टांगों को अपनी तरफ प्रेस करें, फील इट कि आपको पेन आ रही है। ठीक है, दोनों कंडीशंस डिफरेंट है। ठीक है, जो जब हम सीधा लेटते हैं, मतलब बैक पे लेटते हैं और टमी के ऊपर आके अपनी लेग्स लगाते हैं और आपको तब कोई पेन हो रही है या सनसनाहट फील हो रही है लेग्स में, देन यू डोंट हैव टू डू दैट एक्सरसाइज अगेन एंड अगेन। ठीक है, आपने फिर उल्टा लेट जाना है और आपने एक्सरसाइज stretch स्ट्रेच करके। करना है, जिसको हम बड़ा इजीली मैं बता देता हूँ। जो लोग भी करना चाहते हैं यूट्यूब पे जाएं, सर्च ब्रिजिंग एक्सरसाइज, ब्रिजिंग, जी bridge ब्रिजिंग, बन जाए, ब्रिज ठीक ब्रिज है, वो सीधा लेट के ही होता है ठीक ब्रिज। उसके अलावा सुपरमैन पोज कर लें, ठीक है। उसके ये सुपरमैन देख लें, पोज कौन सा होता है? सुपरमैन पोज में आप उल्टा लेटते हैं और आप इस तरह यूं कर करके रहे होते पीछे, हैं, यस सुपरमैन एग्जैक्टली, में। पीछे की तरफ, यस, ठीक है, वो आप कर लें। फिर अगर आपको उल्टा लेट के प्रॉब्लम आ रही है तो फिर आपने सीधा लेटना है और आप सर्च करेंगे विलियम फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस, ठीक है, ठीक है, या फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस, मतलब इस यस, तरह इसको करने के। स्ट्रेच करना है। या फिर आप सर्च करेंगे कि हाँ बस ये ठीक तो है। बेसिकली सुपरमैन पोज हो गया, आपका ब्रिज हो गया, ब्रिजिंग एक्सरसाइजेस, और दूसरा आपने विलियम फ्लेक्शन एक्सरसाइजेस, ये आप सर्च करके देख सकते हैं। अगले कॉलर की जानिब बढ़ते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन कहाँ से? मेरा ख्याल है कॉलर जो है वो एक्सरसाइज करने चले गए हैं। अच्छा, अब हम बात कर रहे थे, ये आपने मुझे बैक की एक्सरसाइजेस बताई, हमने नेक की। कार्पल टनल सिंड्रोम हो जाता है बहुत ज़्यादा लोगों को कि यहाँ पे, CTS जिसे जी हम बिल्कुल, कहते हैं, यहाँ पे दर्द होना शुरू हो जाता है, कभी इस साइड पे, कभी इस साइड पे, और बिल्कुल, और फिर उनको रिलीज कभी कभी सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उनके लिए कौन सी आइडियल एक्सरसाइज है जो रिस्ट और इधर जो सबसे पहले थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं हाँ, इसको? एक्सप्लेन कर दें आप। अच्छा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है एक्सप्लेन करना, क्योंकि ताकि लोगों को समझ आए कि हम लोग क्या कुछ, दिस इज एन अवेयरनेस सेशन फॉर देम, सो दैट दे कैन अंडरस्टैंड कि कितने डाइवर्सिफाइड तरीके से हम चीज़ें कर रहे हैं। कार्पल टनल सिंड्रोम क्या होता है, जिसको हम सीटीएस कहते हैं। सीटीएस का मतलब है देयर इज अ दिस इज योर रिस्ट, दिस इज योर रिस्ट। रिस्ट के अंदर एक बैंड होता है, एक शीथ होती है, जिसको हम कहते हैं फ्लेक्सर रेटिनाकुलम। इसके नीचे से सारी आर्टरी, नर्व, वेन, आपकी जितनी चीज़ें वो सारी जारी होती हैं और आपके हैंड को सप्लाई करती हैं। सीटीएस में होता क्या है कि हम ये पहले तो सबसे इम्पॉर्टेंट ये कि आप घर पे ही इसको टेस्ट कर सकते हैं। आपने ये टेस्ट है, आपने इसको इस तरह रखना है, 90 डिग्री पे अपनी एल्बोज रखनी है, आपने पाम्स को अपने जोड़ लेना है और आपने एग्जैक्टली इस तरह करके अपने हाथ को आपने एक्सटेंड करना है। कीप इट देयर फॉर एटलीस्ट 2 minutes 3 minutes, कीप टेस्टिंग इट। इफ यू फील द सेंसेशन इन योर हैंड्स, that means that your median nerve is involved. मीडियन नर्व जो कि आपके हाथ को सप्लाई करे, कुछ सेगमेंट को करती है, 3 सप्लाई करती है हमें। दूसरा, दिस इज नोन एज फैलन टेस्ट, द अदर वन इज रिवर्स फैलन, ठीक है, ये हम करेंगे अगर इसमें भी होती है। अब इसका तरीका क्या होता है कि जो एक्सरसाइजेस हैं सिंपल, अब होता है क्या कि फ्लेक्सर रेटिनाकुलम वो टाइट हो जाता है। जब वो टाइट हो जाता है, उसमें भी फिर ये है कि उसकी सेवेरिटी पे डिपेंड कर रहा है। सर्जरी पे तब हम जाएंगे जब बिल्कुल ही कुछ रिलीफ नहीं हो रहा। सबसे पहले आप जाएं कि नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट्स पे, जैसे हम कर रहे हैं। अब हम क्या करें, या पेशेंट क्या कर सकता है, ये एक्सरसाइज करता है, अपनी सीधा रखता है बाजू को, ये करेगा और ये
स्ट्रेच करेगा, ठीक है, अगेन स्ट्रेच करेगा एंड स्ट्रेच इट अगेन फॉर 10 सेकंड्स एट लीस्ट, स्ट्रेच करके रखे ताकि स्ट्रेच आए, ये करेगा, ये स्ट्रेच करेगा, ये स्ट्रेच करेगा, ये उससे पहले थोड़ा सा इसको करेगा ये इस तरह से 15 to 20 times, 15 to 3 days, times. 3 times a day, 3 times a day, 15 to 20 times आप यूं और यूं करेंगे, 15 to 20 times for couples। जी, और उसके अलावा एक और चीज़ आप कर सकते हैं, आप इसको थोड़ा सा गर्म करें, ये इस जगह को स्पेसिफिकली गर्म करें और उसको रिलीज करें थोड़ा सा, ठीक है, इसका थोड़ा सा मसाज करें, थोड़ा रिलीज करें इसको, ठीक है, ताकि ये जगह यहाँ से आपकी रिलीफ हो। तो बेसिकली ऑस्टियोआर्थराइटिस या घुटने का जॉइंट हो तो आप गर्म कर सकते हैं, कार्पल टनल सिंड्रोम का मसला हो तो आप गर्म कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको कोई वैसे सोजिश इंजरी की वजह से, चोट की वजह से आ गई है या रूमेटॉइड आर्थराइटिस है तो आपने आइसिंग करनी है, आप गर्म उसमें बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अच्छा, एक थोड़ी सी और बात बताएं कि हमारे यहाँ जूते बड़े गलत पहनते हैं लोग, तो लड़कियां हील पहनती हैं और बाकी कुछ के ना जूता एक जो है वो घिस चुका होता है, एक नहीं होता, तो डिस्क्रिपेंसी आ जाती है, तो एक आपका पैर नीचे और एक ऊपर होता है और आप इस तरह से चल रहे होते हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ और दर्द होता है, तो ये आपका सही जूता कितना इम्पोर्टेंट है और इसके ऊपर थोड़ी सी भी बात करें। 3 चीज़ें जिंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट है, पिलो, तकिया, जी तकिया, गद्दा आपका जिसपे आप सोते हैं, और तीसरा आपका जूता, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तकिया, गद्दा और जूता, ये 3 चीज़ें इंपॉर्टेंट है। जो जूता है आपका, दैट इज, मैं उसको कहता हूँ कि जब आप बाकी तकिया और गद्दा तो घर पे पूरा दिन आपने जो काम करना है, योर जूता इज योर एवरीथिंग। If it is comfortable, you are comfortable. If it is not, because this is your base. Right. If you are not comfortable from the base, अगर आप अपनी base से comfortable नहीं है, तो ये it trickles down, ये trickles up, ये ऊपर जाएगा सारे का सारा और ये till the top जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देखनी है। और जूता आप वो लें, नाम ले लूं मैं, ले स्केचर्स अच्छे हैं, स्केचर्स जैसे आपने पहने हुए वही देखी थी कि आपको पहने हुए देख के पता लग रहा है कि इस तरह का कंफर्टेबल जूता पहनेंगे आज मैं, हालांकि मैंने पहने और जो मेरा जूता है उसके बाद तो बस जाके चूं चूं ही करता है। अच्छा, प्लांटर फेशियाइटिस होने की सबसे बड़ी रीजन भी यही है। प्लांटर फेशियाइटिस हम समझते हैं कि सिर्फ जूते की वजह से नहीं, आपके जो काफ मसल्स हैं ये टाइट हो जाएं, आपके काफ के नीचे ये यहाँ पे आके एचएलएस टेंडन है, ये अगर टाइट हो जाए तो वो नीचे आपके सारे मसल्स को खींचना शुरू कर देता है। जब खींचना शुरू कर देता है तो प्लांटर फेशियाइटिस होने के बहुत ज़्यादा इम्कानात होते हैं और उसको फिर हम रिलीज़ कर सकते हैं, हम ठीक कर सकते हैं, लेकिन क्यों होने दें, पहले क्यों होने दें। अपने जूता सेट रखें, जूते अच्छे लें, इन्वेस्ट इन योर शूज़, ठीक है, आई एम सिंपली सेइंग इन्वेस्ट इन योर शूज। और दूसरा, हम जो बैठे बैठे हमने कहा था कि कुछ एक्सरसाइजेज हम बैठे बैठे कर सकते हैं, आपने नेक की बोली थी और उसमें कुछ आपने रोलिंग एक्सरसाइजेज एंकल की एक दफा मेरे पिछले प्रोग्राम में बताया था, थोड़ा सा वो बताइए कि कैसे बैठे बैठे ऑफिस में हर घंटे के बाद एक आपको ब्रेक भी हो जाए, सर्कुलेशन भी आपकी जो है वो जिंदा हो जाए, थोड़ा सा माइंड भी फ्रेश हो जाए और आपकी ये जो आपका एंकल है और फुट है उसकी रोलिंग कैसे करनी है। एक तो कीप जिनके भी पाँव के मसाइल हैं और जिनके भी इस तरह के कोई प्रॉब्लम्स हैं, एक बॉल रख लें अपने पास अच्छी सी, एक टेनिस बॉल टाइप जो चीज़ होती है, शू उतारें, डेस्क होता है आपका आगे, कोई मसला नहीं है, आप बॉल नीचे रखें एंड उसको आगे से उसके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर देके, ताकि आपके, हमने फेशिया को रिलीज कराना है, हमने स्किन है, स्किन के नीचे फेशिया है, ठीक है, मसल के ऊपर फेशिया होता है और स्किन और मसल के दरमियान फेशिया होता है बेसिकली। सो ये हमने उसको रोल करवाना है, रोल करवाना है। एक तो ये कर सकते हैं, फिर दूसरा ये करके ये स्ट्रेच like this is, ठीक है, ये स्ट्रेच करें, इसको स्ट्रेच करें, ये स्ट्रेच करें, स्ट्रेच डाउन, स्ट्रेच अप, ये सुपिनेशन, हाँ, इस तरफ करना है आपने, अपने पाँव को अंदर की तरफ, बाहर की तरफ, अंदर, ये नीचे, ऊपर, ये सब कुछ 15 मिनट्स में 15 टाइम्स। तो ये हम लॉन्ग, जब बहुत ज़्यादा जैसे लंबे सफ़र पे जाते हैं प्लेन में, आई थिंक इट्स वेरी गुड इन द प्लेन एज वेल। डॉक्टर अरसलान, बहुत ज़्यादा मज़ा आया आपसे बात करके, क्योंकि प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन थी, सिर्फ बातें नहीं थी, और ये सारी चीज़ें मैजिक की तरह वाकई काम करती हैं अगर आप पेशेंट हो। ये जो की वर्ड था ना, पेशेंट हैज़ टू लर्न टू बी पेशेंट। एंड थैंक यू सो मच डॉक्टर अरसलान सज्जाद, हेड ऑफ फिजिकल थेरेपी है और फिजियोथेरेपिस्ट हैं, और वो बता रहे थे कि किस तरह से फिजिकल थेरेपी जो है वो आपको रिहैबिलिटेशन
सर्कुलेशन, आपकी रेंज ऑफ मूवमेंट को भी इंप्रूव करती है, डिसेबिलिटी से आपको बचाती है, पेन से बचाती है, इससे पहले कि आप मेडिसिन की तरफ जाएं या सर्जरी की तरफ जाएं या दूसरे साइड इफेक्ट्स में मुलव्वस हो जाएं। एक्सरसाइजेस भी आपने सुनी, किस तरह नेक को आपने रोटेट करना है एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, आपने स्ट्रेच भी सुना था, आपने किस तरह से नी को किस तरह प्रेस करना है आपके टॉवल के ऊपर, रोल्ड टॉवल के ऊपर, या कैसे आपके एंकल को भी रोल करना है वो भी आपने सुना है। अपने गद्दे में इन्वेस्ट कीजिए, अपने तकिए में इन्वेस्ट कीजिए और अपने जूते में इन्वेस्ट कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।